इंडियन फॉरेन मिनिस्टर से जो बहुत हो रहा था, शोर मच रहा था कि इंडियन फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग होनी चाहिए और आपके हाथ मिलाने पे बहुत जवाब वावेला हुआ, उसका कुछ बताएं कि क्या हुआ कि क्यों मुलाकात नहीं हो पाई, या क्या कोई मुलाकात होने का मौका है, मुमकिन है? देखिए, और जहाँ तक मुलाकात नहीं हो पाई इसका जवाब तो वो ही दे सकते हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या रहा है? पाकिस्तान का मौक़िफ़ रहा है वी आर रेडी टू इंगेज एनीवेयर एनी टाइम, बट हम चाहते हैं कि ये इंगेजमेंट जो है उफ्तन नशस्तन बर्खास्तन ना हो, मानी खेज इंगेजमेंट हो, सस्टेन्ड इंगेजमेंट हो और रिज़ल्ट ओरिएंटेड इंगेजमेंट हो। जब वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए जुलाई में, तो मेरा मौक़िफ़ यही था। वो कहना चाह रहे थे कि उनकी डोमेस्टिक सिचुएशन ने किसी हद तक उन्हें उनके जो हैं हाथ बांधे हुए हैं, और मैं उनकी खिदमत में ये अर्ज़ कर रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान में जब भी डायलॉग होगा वो सिलेक्टिव या रिस्ट्रिक्टिव हो नहीं सकता। जितने हमारे इश्यूज़ हैं वो नोन इश्यूज़ हैं। हमारा एक कॉम्पोजिट डायलॉग का पैटर्न है जिस पर हम इंगेज एक दूसरे को करते रहे हैं, उसके सेगमेंट्स सब जानते हैं, और उन सेगमेंट में से किसी सेगमेंट को भी अहमियत न देना मेरे लिए मुमकिन ना होगा। मिसाल के तौर पर अगर जैसे जुलाई में एक मौक़िफ़ था कि अभी हम टेररिज्म पर और मुंबई पर तो बात कर लेते हैं, लेकिन सियाचिन और कश्मीर पे अभी बात उसका शायद अभी ग्रेजुएटेड उनकी ये मौक़िफ़ रहा है कि हमारी जो इंगेजमेंट है वो ग्रेजुएटेड होनी चाहिए। सो माय पॉइंट वाज कि ये इम्पोर्टेंट हमारे इश्यूज़ हैं, इसमें हम सेलेक्टिव हो नहीं सकते। ये कैसे मुमकिन है कि हिंदुस्तान के और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा की नशिस्त हो और उस नशिस्त में कश्मीर का तज़किरा ना हो, उस नशिस्त में सियाचिन को गोल कर दिया जाए, सर क्रीक जो है वो आए बाएँ शाएँ हो जाए, तो ये मुमकिन नहीं है। और हमें इन सब चीज़ों को सामने रखते हुए एक मुस्बत ज़हन से आगे बढ़ना होगा, क्योंकि दोनों तरफ आप इस बात को एतराफ़ कर चुके हैं कि डायलॉग इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड। अगर डायलॉग इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड तो फिर डायलॉग में तो फिर एंड ऑन ऑल इश्यूज़, ऑन ऑल आउटस्टैंडिंग इश्यूज़, दिस वॉज द टिम्पू स्टेटमेंट एंड दिस वॉज द टिम्पू स्पिरिट। तो मेरा मौक़िफ़ यही रहा है कि इस टिम्पू स्पिरिट को हमें लेकर आगे चलना चाहिए, और जब भी हिंदुस्तान तैयार हो हम उनसे इंगेज करने के लिए तैयार हैं। अभी कल अब यहाँ भी आज भी आफ्टर माय यूएन स्पीच जब एनडीटीवी की एक नुमाइंदा मुझसे उन्होंने मेरा मौक़िफ़ पूछा, तो मैंने बड़ा वाज़ेह कहा कि आई एम रेडी, आई एम अवेलेबल, आई एम रेडी टू इंगेज, एंड द बॉल इज़ इन योर कोर्ट to decide. I'm available. I'm willing to invite him. He's most welcome to come and have a sitting. और ये भी नहीं है, अगर वो समझते हैं कि मुझे आना है तो मुझे भी उसमें कोई आर महसूस नहीं होती, मैं चला जाऊँगा। सो हमारा मौक़िफ़ कंस्ट्रक्टिव रहा है। अब देखिए, हम अपना जो नुक्ता नज़र है वो तो बयान करेंगे, और आपने देखा, और आपने ये देखा होगा और आपने महसूस किया होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस इजलास में, उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं थी, एंड आई फील हैप्पी अबाउट दैट कि मेरी सोच में और दफ्तर ख़ारजा की सोच में और हुकूमत पाकिस्तान की सोच में बिल्कुल क्लैरिटी थी और है। चाहे कश्मीर का इशू, हमने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ उस पर इख्तियार किया, और जो हमारा एक असूली मौक़िफ़ है उस पर हमने बात की। चाहे सिक्योरिटी काउंसिल रिफॉर्म की बात है,
چاہے آپ کے بھلا ہو کلائمیٹ کی بات ہے، چاہے اور فلسطین کی بات ہے، آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک بڑا دو ٹوک موقف پیش کیا، اور یہ ہمارا حق ہے، ان کا بھی حق ہے اپنا موقف پیش کرنے کا، اور مل بیٹھ کر ہم بات بھی کر سکتے ہیں۔ مگر آپ نے تقریر کے جواب میں منیسر صاحب انہوں نے آج جو جس رد عمل کا اظہار کیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اپنے اندرونی مسائل میں ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، لہٰذا وہ پہلے اس کی اور ایسے وقت میں کشمیر کا جو تذکرہ اس طرح سے کہ اتنے واضح طریقے سے کئی سالوں کے بعد کیا گیا ہے، اس کی وجہ سے جو ہے مسائل زیادہ پیدا ہوں گے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں۔ دیکھیے اب آپ یہاں سے کہاں جائیں گے؟ میں عرض کرتا ہوں، دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مسائل ہمارے اندرونی کتنے ہیں اور ان کے اپنے کتنے ہیں، اس بحث میں پڑھنے کا فائدہ نہیں، ٹھیک ہے نا؟ وہ ہمارے جو اندرونی مسائل ہیں ہم نے ان کو ٹیکل کرنا ہے، جو ان کے ہیں ان نے ٹیکل کرنا ہے، ٹھیک۔ لیکن کشمیر کا مسئلہ تو ایک سیپریٹ مسئلہ ہے، وہ تو ایک ڈسپیوٹ ہے، اور ایک ریکگنائزڈ ڈسپیوٹ ہے، اقوام متحدہ کے ایجنڈے کا حصہ ہے، اور ہمارے کمپوزٹ ڈائلاگ کا حصہ ہے۔ اب اگر میں نے وہ نقطہ اٹھایا ہے اپنی تقریر میں تو اس پہ تعجب کی کوئی بات نہیں۔ کیا کمپوزٹ ڈائلاگ میں جموں اینڈ کشمیر پہ ہماری نشست نہیں ہوتی؟ کیا پیس اینڈ سیکیورٹی ایشوز پر ہمارے اجلاس اور ہمارا تبادلہ خیال یا تو فارن سیکرٹریز لیول نہیں ہوتا؟ تو یہ تو کوئی بات نہ بنی کہ ہم نے یہ نقطہ کیوں اٹھایا ہے۔ تو سر آپ نے کہا تھا کہ آپ نے کچھ پروپوزل کیے ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ دیکھیے مائی پروپوزل واز کہ ہمیں وی کی ناٹ بی سلیکٹو، وی کی ناٹ پک اینڈ چوز۔ یس، آپ کو ٹیررزم میں انٹرسٹ ہے، ہمیں ٹیررزم میں اتنا ہی انٹرسٹ ہے۔ کیوں؟ کہ ہم آج وکٹمس ہیں ٹیررزم کے۔ آج ہمارے ہاں بہت سی ٹیررسٹ کاروائیاں ہو رہی ہیں جس میں بہت سے ہمارے اپنے معصوم شہری جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ تو یس، if you want to discuss terrorism, I'm willing to discuss terrorism. If you want to discuss progress on Mumbai, I'm willing to discuss progress on Mumbai. ٹھیک ہے نا جی؟ But how can I overlook the situation in Kashmir? اب وہ کہہ رہے ہیں اب دیکھیے ہم نے کشمیر کا مسئلہ اٹھایا ہے، قبلہ کشمیر کا مسئلہ کشمیر مقبوضہ کشمیر کے نہتے لوگوں نے اٹھایا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ جون کے بعد وہاں جو واقعات رونما ہو رہے ہیں وہ تو میں نہیں، ہندوستان کی اپنی جو پالیسی ساز ادارے ہیں، ہندوستان کے اپنے جو تھنک ٹینکس ہیں، ہندوستان کی اپنی جو پارلیمنٹ ہے، وہ اس پر فکر مند ہیں۔ اگر فکر مند نہ ہوتے تو آل پارٹیز کانفرنس کیوں منعقد کی جاتی؟ اگر فکر مند نہ ہوتے تو وہ سری نگر وفود کیوں بھیجے جاتے؟ ٹھیک ہے نا؟ کشمیر کا مسئلہ وہاں کے لوگوں نے اپنے خون کا نذرانہ پیش کر کے اٹھا دیا ہے۔ جو 100 سے زیادہ اموات وہاں ہوئی ہیں، وہ اس کا ذمہ دار آپ پاکستان کو ٹھہرا سکتے ہیں۔ اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ اب تو انڈین انٹیلیجنشیا خود کہہ رہی ہے کہ اس وقت جو کشمیر کی صورتحال ہے اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ It is an indigenous political movement. It is a revolt against oppressive policies and atrocities that are being committed in Indian occupied Kashmir. یہ میں تو نہیں کہہ رہا، تو یہ تو بڑا واضح موقف ہے۔ سر